नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम एक बार फिर बात करेंगे सुक्कन थाने की FIR 677/2025 पर, जिसकी तफ्तीश करने वाले इंस्पेक्टर फरीद खान को जब तफ्तीश करने से रोकने की कोशिश की गई कि वो मेरिट पे तफ्तीश ना करे और इस केस का चालान करे, तो उन्होंने जो है बतौर एहतजाज अपना इस्तीफ़ा सिंध पुलिस के सरबराह को भिजवा दिया, जिसका IG सिंध जावेद आलम मोडो ने न सिर्फ नोटिस लिया बल्कि फौरी तौर पर DIG शौकत कटियान की सरबराही में एक कमेटी भी तश्कील दे दी। उस कमेटी ने जो है वो अपनी कार्रवाइयों की शुरुआत खुद इंस्पेक्टर फरीद खान को गुज़िश्ता रोज़ बुलवा कर उनसे लातादाद सवालात पूछने की शक्ल में कर दी है और उन्हें कहा गया है कि इस केस से जुड़े तमाम किरदारों को एक एक करके बुलाया जाएगा और उनसे ये मालूम करने की कोशिश की जाएगी कि आपने जो इस केस की जो रिपोर्ट कोर्ट में ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 173 के तहत B क्लास से मुतालिक जमा कराई है, वो रिपोर्ट आपने मेरिट पर मुरतब की है कि नहीं। लेकिन ये जानकर आपको इंतहाई हैरत होगी कि ये जो कमेटी IG सिंध ने तश्कील दी है, क्या ये उन्हें टास्क दिया गया है कि वो ये सिर्फ मालूम करे कि जो B क्लास की रिपोर्ट जमा कराई गई कोर्ट में इंस्पेक्टर फरीद खान की जानिब से वो मेरिट पर बनाई गई है या नहीं। यानी ये कमेटी ये मालूम करने की जहमत गवारा नहीं करेगी कि जो FIR दर्ज हुई है सुक्कन थाने में 677/2025 औरंगज़ेब की मुद्दत में, क्या वो FIR हक़ाइक़ से मुताबिकत रखती है कि नहीं या कि झूठी है। ये मालूम करने की जहमत कोई भी इस वक्त गवारा नहीं कर रहा है, क्योंकि चालान करने का ज़ोर जो है वो PSP अफसरान की जानिब से दिया जा रहा है, यानी कि ईस्ट जोन के DIG डॉक्टर फ़ारूक लंजार और ख़ुद उनके इन्वेस्टिगेशन के SSP साहिबान की जानिब से। जबकि इस केस की जो B क्लास की रिपोर्ट है वो रैंकर्स की जानिब से दूसरी बार जो है वो कोर्ट में जमा करवाई गई है। इससे कबल जो है जो इसके पहले तफ्तीशी अफसर थे इंस्पेक्टर जो थे ख़ुद आसिफ आराई ने 12 या 15 नवंबर को इसी केस की जो है B क्लास की रिपोर्ट कोर्ट में जमा कराई थी, जिस पर जो है उस वक्त DIG ईस्ट जो है डॉक्टर फ़ारूक लंजार ने नोटिस लेते हुए उन्हें बतौर सज़ा जो है सस्पेंड करके ईस्ट जोन से बाहर निकाल दिया था कि उन्होंने जो है इसका चालान क्यों नहीं किया। बाद में इस केस की तफ्तीश जो है वो इंस्पेक्टर फरीद खान के सुपुर्द कर दी गई। अब यहाँ पर ये बताते चलूँ कि इस केस की हकीकत का इल्म जो है वो इस वक्त मौजूदा सेटअप में सबसे ज़्यादा अगर किसी अफसर को है तो वो IG सिंध जावेद आलम ओडो है, क्योंकि ये वाक़या जब हुआ था 2 नवंबर 2025 को, तो उस वक्त जावेद आलम ओडो जो है वो एडिशनल IG कराची थे। उनके पास ख़ुद मुद्दई ये इस मुकदमे के ज़द में आने वाले ज़मीन के जो असल मालिक है राना सादिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुकामी MNA के साथ आए थे एडिशनल IG कराची के पास, और उन्हें जो है वो अपने साथ होने वाली इस ज़्यादती और नाइंसाफ़ी से आगाह किया, तमाम शवाहिद पेश किए कि ये उनके ख़िलाफ़ मुकदमा जो है बददियानती की बुनियाद पर जो है वो SHO सुक्खन ने जो है मुखालिफ पार्टी से मुबैना तौर पर 6 करोड़ रुपए रिश्वत लेकर दर्ज किया है। और उस तमाम तर शवाहिद को देखने के बाद जब जावेद आलम ओडो मुतमईन हो गए कि हाँ ये इनके साथ ज़्यादती हुई है, तो उस पर उन्होंने उस वक्त SHO सुक्खन इंस्पेक्टर मलक सलीम को मुअत्तल कर दिया था। और मुअत्तली के बाद जो है कुछ दिनों बाद फिर ख़ुद DIG ईस्ट ने उन्हें सच्छल थाने का SHO लगा दिया था। तो इससे ये साबित होता है कि जावेद आलम ओडो को जो है इन तमाम तरह सूरत आल का इल्म है। काश कि वो उस वक्त इस पूरे मामले को पाया तकमील तक पहुंचा देते, तो आज जो है एक खुददार एक बाज़मीर पुलिस इंस्पेक्टर फरीद खान को जो है वो इस्तीफ़ा देकर अपने बड़े अफसरों के सोए हुए ज़मीर को जगाने की नौबत पेश ना आती। लेकिन
اس وقت جاوید علاموڈو نے جو ہے وہ معطلی تک ہی ساری کی ساری کارروائی کو محدود رکھی۔ اب جب انسپکٹر فرید خان نے استعفیٰ دے دیا تو یقیناً جاوید علاموڈو کو سارا قصہ یاد آ گیا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ اس معاملے کی کمیٹی فوری طور پر بنا دی نوٹس لیتے ہوئے، اور ڈی آئی جی شوکت کٹیان کو اس کا سربراہ بنا دیا۔ اب یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ کمیٹی کو یہ ٹاسک کیا آئی جی نے دیا ہے کہ وہ یہ معلوم کرے کہ یہ جو ہے انہوں نے جو اس کو بی کلاس کیا ہے یہ اس میرٹ پہ ہے یا نہیں، یا یہ خود اپنے طور پر جو ہے وہ ڈی آئی جی شوکت کٹیان یہ سب کچھ کر رہے ہیں ڈی آئی جی ایسٹ ڈاکٹر فروخ لنجار کو فیور دینے کے لیے، یا پھر ان کے اس مبینہ 6 کروڑ کی کرپشن کو ڈھانپنے کے لیے۔ اب اس میں سونے پہ سہاگا آپ اس وقت اسکرین پر یہ آرڈر کی کاپی دیکھ رہے ہیں، یہ خود ایڈیشنل آئی جی کراچی آزاد خان تنولی کے دستخط سے جاری کیا گیا آرڈر ہے، جب خود اس مقدمے کے متاثرہ رانا صادق جو کہ اس زمین کے اصل اونر ہیں، مالک ہیں، وہ جب انہوں نے ایک اپلیکیشن دی آزاد خان کو کہ بھئی ہم اس کیس کی تفتیش سے مطمئن نہیں ہیں جو کہ ایسٹ زون میں ہو رہی ہے، یہ کہیں اور اس کی تفتیش کروائی جائے تاکہ یہ شفاف طریقے سے اس کی تفتیش ہو سکے۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ آزاد خان نے کمیٹی بنائی۔ کمیٹی کہاں پر بنائی؟ اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کمیٹی کا چیئرمین جو ہے وہ ملیر ڈسٹرکٹ کے ایس ایس پی ڈاکٹر جو ہے وہ پیر زادہ کو بنایا گیا۔ اب پیر زادہ اس کے ایس ایس پی ہیں اور 2 اس کے ممبر ہیں، خود انویسٹیگیشن ملیر اور انویسٹیگیشن ایسٹ، ان دونوں کو آپ نے ممبر بنا دیا۔ اب ظاہر ہے کہ ان کے باس کون ہے؟ ڈی آئی جی ایسٹ ہیں۔ اب جب ایسٹ زون پر انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تو پھر ایڈیشنل آئی جی پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ اس کی تفتیش جو ہے وہ ایسٹ زون کی بجائے کسی اور زون سے کرائیں، کیونکہ ایڈیشنل آئی جی صرف ایسٹ زون کے نہیں ہیں، ان کے انڈر میں جو ہے ویسٹ زون بھی آتا ہے، ان کے انڈر میں ساؤتھ زون بھی آتا ہے، ان کے انڈر میں سی آئی اے بھی آتا ہے، لیکن معلوم نہ ہو سکا کہ انہوں نے آخر اسی کیس کی انکوائری جو ہے وہ ایسٹ زون سے کرانے پر ہی اکتفا کیوں کیا؟ کیا وہ انصاف نہیں چاہتے تھے؟ ان کیا معلوم نہیں تھا کہ وہاں پر انصاف ہو سکے گا؟ بالکل بھی نہیں ہو سکے گا، اور وہی ہوا کہ انسپکٹر فرید خان کو استعفیٰ دینا پڑا۔ اگر اس وقت ایڈیشنل آئی جی کراچی دانش مندی کا، عقل مندی کا تقاضا اختیار کرتے اور اس کیس کی تفتیش جو ہے وہ ایسٹ کے بجائے ویسٹ یا ساؤتھ کے سپرد کرتے تو انسپکٹر فرید خان کو استعفیٰ دینے کی ضرورت یا نوبت پیش نہیں آتی اپنے بڑے افسروں کے سوئے ہوئے ضمیر کو جگانے کے لیے، لیکن یہ موقع فراہم کیا خود ایڈیشنل آئی جی کراچی آزاد خان تنولی کے اس طرح کے غلط سلط فیصلے کی وجہ سے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد آپ یہ آرڈر کی آپ کاپی دیکھیں کہ جو ملیر ڈسٹرکٹ کے انویسٹیگیشن کے ایس پی ہیں وہ نیپا کورس پر چلے گئے۔ 31 تاریخ کا ان کا یہ آرڈر ہے خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کا، یعنی 31 تک تھے، ان 31 کو چلے گئے، 31 کو ہی جو ہے وہ عارضی چارج مل جاتا ہے ملیر ڈسٹرکٹ انویسٹیگیشن کا خود شارف ایسٹ انویسٹیگیشن 2 کے جو ایس ایس پی ہیں یعنی کہ عثمان صدرزئی کو۔ اب عثمان صدرزئی جو ہے وہ جو یہ اب دوسرے آرڈر کی کاپی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آرڈر کی کاپی ہے کہ کیس کو چالان کیا جائے، یہ عثمان صدرزئی کے سائن ہیں، لیکن تاریخ کیا ہے آرڈر پر؟ 30 جنوری، یعنی اس کو اضافی چارج ملا ہے 31 کو اور آرڈر جاری ہو رہا ہے 30 کو۔ اس سے ان افسروں کی جو ہے بوکھلاہٹ کا اندازہ لگائیں کہ کتنے بوکلائے ہوئے ہیں کہ وہ ہر حال میں اس کیس کا چالان کرنا چاہتے ہیں۔ دباؤ کس پہ؟ انسپکٹر فرید خان پہ۔ اور میں انسپکٹر فرید کو آفرین ہے ان کی بہادری پر، آفرین ہے ان کے زندہ ضمیر پر، آفرین ہے ان کی دلیری پر کہ انہوں نے تمام تر دباؤ کو ٹکراتے ہوئے، تمام تر پریشر کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنے ضمیر کے مطابق جو ہے وہ 6 فروری کو اس کیس کا جو ہے وہ ضابطہ فوجداری کی دفعہ 173 کے تحت جو ہے وہ رپورٹ جمع کرا دی بی کلاس کی کورٹ میں کہ بھئی یہ کیس جھوٹا ہے، یہ بی کلاس انہوں نے کر کے دے دی۔ کیا رہا اب اس آرڈر کا کیا بنا جو عثمان صدرزئی نے جو ہے وہ 30 جنوری کو ان کو دیا تھا؟
हालांकि चार्ज उनको 31 को मिला था और 30 को दिया था। इससे ज़्यादा शर्मनाक, इससे ज़्यादा मजाक और क्या हो सकता है। तो ये अंदाज़ा आप लगाएं इन पुलिस के बड़े अफसरों के लाकानूनियत का, मिस यूज़ ऑफ पावर का, कि पैसे लेकर ये किस तरीके से जो है तफ्तीश में जो है वो विलन को हीरो, हीरो को विलन बना देते। ये पुलिस का काम नहीं है। पुलिस का काम जो है लोगों के जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। पुलिस क्या है? पुलिस मज़लूम का हमेशा ढाल का किरदार अदा करती है। मज़लूम के लिए ढाल बनती है कि वो जालिम के जुल्म से उन्हें महफूज रख सके, और मज़लूम के लिए वो हथियार बन जाती है ताकि जालिम का मुकाबला कर सके। पुलिस का काम ये है। लेकिन इस केस में हमें क्या नज़र आ रहा है? इस केस में जो है पुलिस जो है वो जालिम का हथियार बन चुकी है मज़लूम के खिलाफ, बजाय ढाल बनने के। इंतहाई शर्म की बात है, क्योंकि इसमें मुबैन तौर पर 6 करोड़ की रिश्वत जो है वो SHO ने वसूल की थी, जिसमें से कहा जा रहा है कि 3 करोड़ उन्होंने हजम कर ली और 3 करोड़ जो है वो DIG ईस्ट के ऑफिस में पहुंचाए गए थे। कोई काशिफ बाजवा है, उनके ज़रिए, ये ज़राए कहते हैं। अब जो तहकीकात हमने की कि भाई आखिर ये पैसे किसके हैं, कहाँ से ये खर्च हुए हैं। अब तक तो टाइटल पे जो है नाम आ रहा था कि इसका औरंगज़ेब पठान मुदई बने हुए हैं। आज तक तफ्तीशी अफसर ने उनसे मुलाकात ही नहीं की, पिक्चर में आज तक नहीं आया। मुदई मुकदमा तो वो हैं, लेकिन ब्रोकरी जो कर रहे हैं वो रिटायर्ड इंस्पेक्टर जो है गवर खान महर कर रहे हैं, जो SHO बहुत सारे थानों में रह चुके हैं। वो ब्रोकर हैं, इसके अंदर दलाली कर रहे हैं। माल किसका है? अब बात सामने आई कि इसमें तहरीक इंसाफ के एक मुकामी रहनुमा हैं भैंस कॉलोनी के, जो यूनियन कौंसिल के चेयरमैन का भी इलेक्शन लड़ चुके हैं PTI के प्लेटफार्म से, लेकिन उन्हें नाकामी हुई है। उनका साहबजादा है, कोई मलक अब्दुल्ला के नाम से है। बड़ा कहते हैं कि चालिया वालिया का भी कारोबार करने का, स्मगलिंग करने के इन पर इल्ज़ामात हैं। और ये बोस्टन इंजेक्शन जो है, जो दूध ज़्यादा निकलवाने के लिए भैंसों से लगाए जाते हैं, जो कि एक जुर्म है, ये उसमें भी जो है उस माफिया में भी ये शामिल हैं। तो पैसा इनके पास बहुत है। इन्हें जो है भैंसों के बाड़े के लिए ज़मीन की ज़रूरत थी, तो फिर इनकी नज़र इस ज़मीन पर पड़ी। ये मलिक सादिक और मलिक ये परवेज़, राना सादिक राना परवेज़ की ज़मीन पर इनकी नज़र पड़ गई। तो फिर इन्होंने जो है वो ब्रोकर को बीच में डाला, रिटायर्ड इंस्पेक्टर जो है गवर खान महर को, और इस तरीके से जो है फिर इंस्पेक्टर मलक सलीम से इनकी मुलाकात होती है। ये 2 नवंबर का वाक़या है, लेकिन कहते हैं कि ये कोई उससे पहले ही जो है अक्टूबर के 15-16 से ये मुलाकातों का सिलसिला शुरू होता है। पैसे वैसे दे दिए जाते हैं। उसके बाद फिर 2 नवंबर को जो है ये शब खून मारते हैं इस ज़मीन पर, और फिर ये झूठा पर्चा, झूठी FIR 677/2025 दर्ज कर दी जाती है। यानी कि कब्ज़ा किसका? राना सादिक का, राना परवेज़ का। ज़मीन के मालिक हैं, वहाँ उनके गार्ड हैं, सिक्योरिटी गार्ड है SOS के, और ये आते हैं, हमला करते हैं, उनके गार्ड को बंद कर देते हैं, 29-30 घंटे कैद में रखते हैं, और उसके बाद जो है ये FIR दर्ज करके कब्ज़ा ले लेते हैं और उनका असला भी जब्त कर लेते हैं। पुलिस के ज़ेरे साया ये सब कुछ होता है। पुलिस को असलियत का सब इल्म है, लेकिन पुलिस ने चूँकि पैसे लिए थे, वो झूठी FIR दर्ज कर ली जाती है। हालांकि CDR को अब देखा जाए उनकी, तो पता चलता है कि वो मलक राना जो है उस परवेज़ तो पंजाब में थे और राना सादिक अपने घर में थे, यानी मौका वारदात पर वो दोनों मौजूद नहीं थे। 6 बंदे गिरफ्तार हो जाते हैं, इनको मफरूर कर दिया जाता है। यानी ये इस किस्म की झूठी FIR दर्ज हुई। तो अब इस पर जो है इंस्पेक्टर ने जो है वो फरीद खान ने इस्तीफ़ा देख के, मैंने कहा ना, अपने बड़े अफसरों के सोए हुए ज़मीर को जगाने की कोशिश की, तो उस पर IG ने नोटिस लिया है। अब देखना ये कि IG का नोटिस कितना असर दिखाता है। जो तहकीकात शुरू हुई है ख़ुद DIG शौकत कटियान की सरबराही में, तो उससे तो हमें लगता है कि ये एक खाना पूरी के सिवा कुछ भी नहीं है। निकलेगा इसमें से कुछ भी नहीं, कोदा पहाड़ निकला चूहा, क्योंकि वो यही तहकीकात हो रही है कि ये इसको B क्लास क्यों किया गया। हालांकि इस तरह B क्लास जो है, ख़ुद इस हैदराबाद का जो केस था 506/2025, कराची के मारूफ ताजिर
دانش متین والا، تو چٹکی بجا کر جو ہے وہ چونکہ جھوٹی ایف آئی آر تھی، وہ رپورٹ جمع ہو گئی، جھوٹی ایف آئی آر ہو گئی، بی کلاس ہو گئی. چونکہ اس میں نہ تو ایس ایس پی دیوار بنے نہ ڈی آئی جی دیوار بنے، تو وہ کیس ہو گیا. اب چونکہ اس میں ڈی آئی جی دیوار بن رہا ہے، ایس ایس پی دیوار بن رہا ہے، تو یہ بی کلاس نہیں ہو رہا ہے. بی کلاس نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ انسپکٹر نے ریزائن دے دیا، اور بی کلاس رپورٹ جمع کرانے کی وجہ سے جو ہے وہ آصف آرائیں کو پہلے ہی انہوں نے نشان عبرت بنا دیا. تو اب سوال یہ ہے کہ آئی جی کیا دیکھ نہیں رہا ہے؟ کیا ایڈیشنل آئی جی کراچی کو نہیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے؟ سب کو پتہ ہے، لیکن سب جو ہے وہ قانون کا کھیل کھیل رہے ہیں. یہ ڈیلے پریکٹس ہو رہی ہے، انکوائری کرا رہے ہیں. پتہ سب کو ہے، کیونکہ آئی جی خود اس کو سسپینڈ کر چکے ہیں، ملک سلیم کو. سب کو پتہ ہے کہ کس نے کتنے پیسے لیے، لیکن چونکہ یہ بڑے لوگ ہیں، کہتے ہیں جس کا باپ زندہ ہو تو اس کو حرامی کون کا ہے، تو کارروائی کوئی بھی نہیں کرے گا. افسر شاہی ہے، بڑے لوگ ہیں، بڑے لوگوں کی بڑی پہنچ ہوتی ہے، دور دور تک ان کی اپروچ ہوتی ہے، لہٰذا یہ رینکر ہی ہمیشہ شکار ہوتے ہیں. اس میں بھی جو ہے وہ ایک رینکر نے ہمت اور بہادری سے تو کام لیا ہے، لیکن چونکہ پولیس کی اب نیک نامی کا معاملہ ہے، پولیس کی جو ہے وہ ناموس کا معاملہ ہے، تو اس پر جو ہے وہ آئی جی کو جو ہے وہ نوٹس لینا پڑا اپنی نیک نامی کو بچانے کے لیے. یہ نہیں کہ انصاف کا ساتھ دینے کے لیے، یہ نہیں کہ مظلوم کو بچانے کے لیے. اب چونکہ وہ پیسے لے چکے ہیں، کیا نام ہے، 3 کروڑ روپے، اب انہوں نے یعنی کہ ہر حال میں اس کا چالان کرنا ہے. اپنے آپ کو بچانے کے لیے بے گناہوں کو چالان کرنے سے وہ گریز نہیں کریں گے، کیونکہ انہوں نے رشوت لی ہوئی ہے. تو لہٰذا وہ رشوت کو ہضم کرنے کے لیے اب ہر حال میں 677/2025 کو چالان کرنا ہی کرنا ہے. ناظرین، یہ تھا اس وقت کا ہمارا پروگرام. کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کسی کو اگر ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، کوئی سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے صرف جو ہے یہ جو ہے قیاس آرائیوں پر مبنی ہے، اگر مگر پر مبنی ہے، کوئی اس میں حقیقت نہیں، ان کے پاس کچھ ہے، تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. حقائق ہے تو بھجوا دیں، ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے، ٹیلی فون کے ذریعے 4168573283 41633283 4168573283. اسی کے ساتھ جاتا ہوں. اللہ حافظ.